आज हमारे दरमियान पाकिस्तानी सहाफ़त ख़ास तौर पर जारे गैर के जो इमिग्रेंट्स के हवाले से ओवरसीज़ के हवाले से एक तावाना आवाज़ है पूरे ऑस्ट्रेलिया के अंदर आज तो यूरोप के अंदर भी इनकी आवाज़ सुनी गई। इमरान खान से इनकी मोहब्बत किसी भी ढकी छुपी नहीं है। आज भी इन्होंने खुलकर इमरान खान साहब के हवाले से बात की और जो सबसे अच्छा फिक्रा इनका मैंने महसूस किया, उन्होंने कहा कि यजीद की कभी बैत नहीं होगी, जान जाती चली जाए। तो मेरे साथ मौजूद हैं, हमारी खुशकिस्मती है कि हम इनसे कुछ चंद एक बातें करें ताकि यूरोप में बसने वाले जो पाकिस्तानी हैं और इमरान खान से मोहब्बत करने वाले हैं उन तक इनकी मजीद जो दिली जज्बात हैं वो पहुँच सके। सभी साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज का जो प्रोग्राम था आप तो कर रहे थे कि इस तरह, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर तो हमने कभी इतना बड़ा प्रोग्राम नहीं देखा अपने पाकिस्तानी ओवरसीज के हवाले से, तो यहाँ आप टोको थी कितने लोग आ जाएंगे? बहुत शुक्रिया जी। नहीं, बिल्कुल तोको नहीं थी। मेरा ख्याल था ये मुश्किल से 100-150 बंदे होंगे। अलादीन ने जब ये बात की थी कि यूरोप में इस तरह स्ट्रेंथ है, तो मुझे लगा कि शायद उसमें एग्जैजरेशन भी होती है। बाज़ वक़्त आपको पता है, बाज़ वक़्त एक्सपेक्टेड नंबर्स नहीं होते, क्योंकि वो भी यहाँ से नहीं थे। अलादीन का ताल्लुक स्पेन से नहीं है। तो जब उसने नंबर मुझे बताया तो मुझे थोड़ा सा लगा कि शायद ये नंबर इतने हो नहीं सकते, रियलिस्टिक नहीं है। लेकिन जब ये शुरू हुआ 12:30 बजे, तो मुझे हकीकत में शौक हुआ। मैं आपको कहूँ कि मुझे मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि जिस अंदाज में यहाँ यूरोप में, स्पेन में इतनी दुनिया, इस तो एक पाकिस्तान बना हुआ था इतना बड़े हाई लेवल पे। और जो सबसे जो मुझे इंटरेस्टिंग बात लगी कि यहाँ पर कम्युनिटी में वो मसाइल नज़र नहीं आए जो आम तौर पर यूके में या दीगर जगह पे नज़र आते हैं। लोग सारे एक सेम पेज पे लग रहे थे, तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और मैं समझता हूँ कि वाकई एक बहुत बड़ा पावरफुल शो था, बहुत पावरफुल। मेरे साथ राजा साहब बैठे हैं, सुल्तान राजा साहब। जब पहले दिन मुझे इन्होंने दावत दी कि आए हाल देखना है, तो मैंने हाल देख के मेरी पहली जो फीलिंग थी, मैंने कहा राजा साहब ये हाल बहुत छोटा है, 450-500 बंदा है, तो मेरे ख्याल में 3-4 हज़ार बंदा आ जाएगा। और आपका ये दरवाज़ा जो है ना, आपको याद है मैंने ये आपको कहा था, तो उन्होंने कहा कि बड़े का इंतज़ाम नहीं हो सका क्योंकि परमिशन लेना बड़े मसाइल है। तो आज आपने बार्सिलोना के पाकिस्तानियों की मोहब्बत देखी खान के साथ, और इसी तरह पूरे ओवरसीज़ के अंदर 1 करोड़ जो ओवरसीज़ है उसमें अक्सरियत मोहब्बत करने वाले हैं। इस मोहब्बत को क्या पाकिस्तान में बैठे लोग नहीं समझ रहे? वो समझते हैं, वो परवाह नहीं करते। वो समझते हैं कि मकबूलियत के बारे में उनका ख्याल है कि चूंकि हमने इलेक्शन नहीं लड़ना, तो हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि ये मकबूल हैं और हम नहीं हैं। हमने ताकत से हुक्मरानी करनी है, हमने डंडे के जोर पे हुक्मरानी करनी है, तो हमें इस मकबूलियत की, अवाम की चाहत की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी जो लोग ताकत में, आपको पता है, इक़्तिदार में आते हैं, उन्हें मकबूलियत की परवाह नहीं है। वो इस चीज़ से अपने आप को मुबर्रा समझते हैं। वो समझते हैं कि हमें अवाम पसंद करे ना करे, इमरान खान को या जो भी उनके मुखालिफ सामने जितना मर्जी पसंद करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये उनकी सबसे बड़ी भूल है कि आप देखें कि 2025 सोशल मीडिया इस दौर में, कि आज से 40 साल पहले तो आप ये बात करते तो लोग मान लेते कि अखबार भी आपके पास है, रेडियो भी आपके पास है, आपने जो लिखवाना है, जो बोलना है, आपकी मर्जी है। आज अवाम नहीं मानते। ये आपके सामने देख लें कि आज 2 मिनट के अंदर आपके बयानियां जो जितनी मेहनत से बनाया जाता है वो दड़ामबूस हो जाता है। तो उन्हें समझ आ रही है, बस वो जिद कर रहे हैं, और उनका भी सारा मसला इक़्तिदार है, वो इक़्तिदार छोड़ना नहीं चाहते। जिस तरह आज अवाबील एक वेलफेयर का प्लेटफॉर्म के लिए सारा कुछ हुआ और वहाँ पर कहा गया कि इंसानी हकूक़ की बात की जाएगी, और इसी प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम खान पर जो या पीटीआई पर जो मुज़ालिम ढाए जा रहे हैं उनको हम दुनिया के सामने लेके आएंगे। जब हम इंसानी हकूक़ की बात करते हैं तो वो इंसानी हकूक़ सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही आप देखेंगे या दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर भी इंसानी हकूक़ की बहुत ज़्यादा पैमानी हो रही है। जिस तरह फ़लस्तीन के अंदर इंसानों के साथ वो ज़ालिम रवा रखे जा रहे हैं कि इंसानियत कांप रही है। और एक जिस जगह आप बैठे हैं स्पेन के अंदर, इसका जो वज़ीर आज़म है वो इसको इंसानियत खुशी का कह रहा है कि इंसानों को मारा जा रहा है, और उसने जितना बड़ा स्टैंड लिया, ये बनता तो पाकिस्तान का स्टैंड था लेकिन हम नहीं ले सके। क्या इंसानी, मैंने आपके प्लेटफॉर्म से ये आवाज़ नहीं सुनी कि हम फ़लस्तीन के लिए भी इस तरह आवाज़ उठाएंगे? बिल्कुल, ये आपने दुरुस्त कहा है। आज वाकई हमें फ़लस्तीन पे लाजमी बात करनी चाहिए थी, लेकिन फ़लस्तीन का जो मामला ना, देखे, वो हमारे ईमान का हिस्सा है।
تو یہ ایسے ہی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر آپ کی نماز قضا ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بھول گئے. اب آپ اس کی پہ دوبارہ آپ نے یہ یاد دہانی کرائی ہے ہمیں. واقعی اس وقت اس کو آج اس کو بھی ایجنڈے کا حصہ نہیں بنانا چاہیے تھا انتظامیہ کو, لیکن انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہ پہلی چیز ہوگی فلسطین کی. اور باقی سوڈان ہے, نائجیریا ہے, دیکھیں مسلمان ہو غیر مسلمان ہو, یہ جو آرگنائزیشن ابابیل انہوں نے بنائی ہے, جس کا مجھے مقصد سمجھ آیا ابھی تک کہ دنیا میں کہیں بھی کسی کے ساتھ بھی ناانصافی ہوگی, جہاں تک ان کی کوشش ہوگی آواز اٹھائی جائے گی. اب ان کی جو انسانی حقوق کا معاملہ ہے, جس طرح آپ سنتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی نشانہ ہے, بہانہ ہے, عمران خان نشانہ ہے, اسی طرح انسانی حقوق بھی اس وقت پاکستان میں جتنے بھی پامال ہو رہے ہیں, زیادہ تر بلوچ اگر آپ چھوڑ دیں, پختون چھوڑ دیں, یا اس کے علاوہ جو باقی انسانی حقوق کا معاملہ اسے چھوڑ کے دیکھیں تو باقی سب بہانہ ہے. اصل نشانہ تو عمران خان ہے, اور عمران خان سے سارا معاملہ جڑا ہوا ہے. اسی لیے ان کی جو کاوش ہے ابابیل والی, یہ میرے خیال میں دنیا میں کامیاب ہونی چاہیے, کیونکہ یہ اوورسیز پاکستانیوں پر ہے. اور یہ عمران خان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے. 90% آپ کو پتا ہے یہ پورا ایک ملک ہے دنیا کا, دنیا کے باہر, تو یہ انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گی, لیکن فلسطین پرائیورٹی ہونی چاہیے. آج کے آخری سوال ہے کہ آج کے اس پروگرام کے فوراً بعد سوشل میڈیا پر ایک بہت زیادہ کرٹیسائز شروع ہو گیا ہے. کیا ابابیل کے حوالے سے پوری ڈیفینیشن بیان نہیں کی جا سکی جس کی وجہ سے ابہام پیدا ہوئے ہیں, یا جان بوجھ کر ایسا کیا جا رہا ہے, یا واقعی کچھ ایسا ہے؟ اصل میں دیکھیں اس میں جنہوں نے شروع کیا ہے, ایک دو لوگ جن کو میں جانتا ہوں, ان کی عمران ریاض کے ساتھ نہیں بنتی. تو عمران ریاض سے جلس ہوتے ہیں, سیدھی سی بات کروں گا میں, دو ٹوک بات کروں گا. عمران ریاض سے حسد کرتے ہیں, ماضی میں بھی عمران ریاض کی وجہ سے وہ ادھر ادھر کی چیزوں میں لوگوں کو الجھاتے رہے ہیں, اور ابھی بھی یہ ان کی کوشش عمران ریاض کو نشانہ بنانے کے لیے انہوں نے ابابیل کو, پتا ہے ابابیل کے بارے میں کچھ نہیں ہوگا, میں وہ گارنٹی دیتا ہوں. اور اس میں جو اصل میں وہ آپ نے جس طرح محاورہ ہے نا, کتا کان لے گیا, لوگوں نے کان چیک نہیں کیا کتے کے پیچھے. پہلے دیکھ تو لیں عمران خان کی معاف کیجیے تصویر نہیں ہے, ساری تصویر ہی عمران خان کی ہے, ساری محفل ہی عمران خان کی ہے, اسی کے نام پہ سب کچھ چل رہا ہے. تو یہ بیوقوف لوگ ہیں وقتی, تو انہیں بھی یاد رکھیں جب آپ کے پاس کانٹینٹ ختم ہو جائے تو پھر اس طرح کی چیزیں کرنی پڑتی. پھر کچھ لوگوں کو انہوں نے بلایا نہیں ہے, وہ بھی ناراض ہے کہ ہمیں کیوں نہیں بلایا, اور بلانا چاہیے تھا, بالکل سب کو بلائیں. جو لوگ نہیں آئے وہ پھر اپنا غصہ اس طرح بھی نکال رہے ہیں. تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں, آزادی ہے, سارے رائے, انہیں بھی پورا حق ہے جو دل میں آئے کہ, اور فیصلہ تو عوام نے کرنا, لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سب کچھ. آپ صحافی ہیں, آج شاہ زیب خانزادہ صاحب کے حوالے سے ایک ویڈیو گردش کر رہی ہے, اس پر بہت ساری گفتگو بھی ہو رہی ہے, آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میں اس کی سخت مذمت کروں گا جی. اس کی اہلیہ اس کے ساتھ تھی, کسی کے ساتھ بھی کسی صورت میں اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یہاں پر میں اس کو ساتھ تھوڑا سا مکافات عمل بھی کہوں گا کہ شاہ زیب خانزادہ بشرا بی بی کی ماہواری اپنے پروگرام میں گنتے رہے. بلا شبہ انہوں نے بلا کے مانیکا کو رگڑا لگایا, لیکن ہم لوگ خود میڈیا کے کنٹینٹ کریٹر, ہمیں پتہ ہے کہ وہ اس طرح کے جو شیڈو پروگرامز ہوتے ہیں ان کا مقصد کیا ہوتا ہے. تو جو انہوں نے کیا ہے اس کا انہیں اس طرح کا ٹریلر ہے, لیکن میں اس کی مذمت کروں گا کسی صورت میں کسی کے خاندان کے ساتھ بھی, کیونکہ ہم عمران خان کے ساتھ یا پی ٹی آئی کی خواتین کے ساتھ یا بلوچ خواتین کے ساتھ اگر بات کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تو کوئی ماں بہن بیٹی پاکستان کی کہیں کی بھی ہو, بلکہ مردوں کی بھی, اس میں عزت کا معاملہ بڑا معاملہ ہے. پارلیمانی انداز میں جسے ہم کہتے ہیں نا پارلیمانی, بلا شبہ پارلیمنٹ تو کوئی نہیں ہے, لیکن پارلیمانی اور اپنی گفتگو میں تہذیب اور شائستگی اور اسلام کے قانون دائرے اور اس ملک کے قوانین کے حساب سے اس میں رہتے ہوئے بات کریں, جمہوری بات کریں. اللہ تعالیٰ اس میں بہتر. بارسلونا کی کمیونٹی کو آپ نے دیکھا بہت, جی بارسلونا کی کمیونٹی کا میں ذاتی طور پہ احسان مند ہوں کہ انہوں نے میرے پیروں تلے ہاتھ رکھے. میں آپ کو یقین کروں کہ میں ان لوگوں کا ایک ایک بندے کا نام گنوانے بیٹھ جاؤں تو بڑی لمبی لسٹ ہے, لیکن ان لوگوں نے جتنی مجھے محبت اور پیار دیا ہے, اور اس میں ظاہر ہے انہیں پتہ ہے کہ ہم کس نظریے پہ کھڑے ہیں, اور یہ قربانیوں کو جس نظر سے دیکھتے ہیں, میں ان لوگوں کا بہت مشکور ہوں تہ دل سے. اور انشاءاللہ مجھے جب بھی موقع ملے گا, اسپین اب میرا دوسرا شہر ہوا, یہ مجھے پتا چل گیا کہ یہاں میرے لیے بڑی جگہ ہے. تو بہت بہت شکریہ آپ کا سر, تھینک یو سو مچ.